गुज़िश्ता कई रोज से सस्ती रोटी ज़ेरे बहस है। पंजाब हुकूमत ने रोटी की कीमत 16 रुपए मुकर्रर की तो केपी हुकूमत ने 15 रुपए कर दी। अली अमीन गंडापुर ने धमकी दी कि अगर 15 रुपए की रोटी ना दे सका तो कुर्सी छोड़ दूंगा। मरीम नवाज ने अरकान असम्बली को ना रोटी की कीमत पर नजर रखने की हिदायत की है और नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज के साथ रोटी की कीमतें पता करने तंदूरों पर पहुंच गए हैं। दूसरी तरफ तंदूर मालिकान और नान बाई कई शहरों में एहतजाज कर रहे हैं। मुतादिद तंदूर सील हो गए, 20 गिरफ्तारियां भी हो गई हैं। उनका कहना है कि आटा सस्ता हुआ ना बिजली गैस पेट्रोल, नान और रोटी कैसे सस्ती फरोख्त करें। यार 20 गिरफ्तारियां नहीं, ये तो अब मेरा ख्याल है सैकड़ा पार हो चुका है। और इतनी लंबी जो आपने तकरीर की है इसमें एक लाइन काफ़ी है। इस मुल्क का 3 बार रह चुका वज़ीर आज़म, पंजाब को पता नहीं कितनी बार का रह चुका वो चीफ मिनिस्टर, अपनी सिटिंग चीफ मिनिस्टर साहबजादी के साथ कर क्या रहा है? तंदूरत छापे। और ये तो किसी क्लर्क का काम है। What kind of an administration you are talking about? ये तो किसी एमी 16वें 17वें 15वें 14वें क्या है ये 76 साल आजादी के बाद सन 2024 में बीबी मरियम पूछ रही है हसन निसार नामी एक आदमी से रोटी किस पे? मुझे एक बात बताओ, ये कितना कीमती वक्त होता है जो एड्स चलते हैं, मैं नहीं जानता किस बकवास में मैं लगा हुआ हूं। इतना कीमती मैन आवर्स इतने कीमती होते हैं। प्राइम चीफ मिनिस्टर के मैन आवर्स मेरे मैन आवर्स से बहुत कीमती हैं। मरियम इज मेंट टू डू समथिंग सुपीरियर, बेटर देन दिस। दिस इज द जॉब ऑफ अ मामूली फंक्शनरी, गवर्नमेंट फंक्शनरी का काम है। रिश्ता ही एक रह गया है, भूख और रोटी का। रोटी अच्छा, दूसरी बात, जिंदगी की एक बेसिक रियलिटी है सप्लाई एंड डिमांड। मैं अनफॉर्चुनेटली इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट रहा हूं तो थोड़ी बहुत शुद्ध बुद्ध याद रह गई। अब भी कैसे हो सकता है? वो एक अपना फैक्ट शीट लेके बैठे हैं जो मैं अखबारों में पढ़ता हूं, मुझे नहीं ज़बानी याददाश्त मेरी वैसे कमज़ोर हो गई। फैक्ट शीट लेके बैठे हैं भी कैसे, हाउ इज़ इट पॉसिबल? अच्छा सस्ती करोगे, क्या है हो क्या रहा है? ग्राउंड रियलिटी क्या है? कोई बताएगा भी नहीं। चमची कड़ची चमचा कड़चा कोई नहीं बताएगा। रोटी का वजन कम होगा, उसकी आटे की जगह को और गंद डालेंगे, जैसे गधे खोते बेचते रहे ये मटन कह के। वजन उसका कम होगा, क्वालिटी उसकी घटिया होगी, आटा उसका गंदा होगा। क्या है ये? क्या तमाशा? ये हल नहीं है। खुदा का वास्ता कौम को एतमाद में लो, पेट पे पत्थर। देखो हमारी ये हमारे आका की सुन्नत है। खंदक में ग़ज़वा खंदक या ग़ज़वा अहज़ाब, उसको जो भी कह लो, क्या है ये पेट पे पत्थर बांधने वाली जो कहानी है वो कहानी है। हजर, हर मुसलमान को पता है कि हजर पत्थर को कहते हैं हजर अस्वद की वजह से। हजर गंढ भी होती है, वो जब खुदाई करते हैं तो गांठ लगाते हैं। ऐसे चूंकि साढ़े माशाल्लाह आलम तो बहुत ही बड़े आलम ने, उन्होंने सोचा ही नहीं कि को कौन है जो ये हरकत करेगा, जमीन की खुदाई करेगा पत्थर बन के पेट थे। हजर को भी गांठ को भी हजर कहते हैं। तो उन हालात में जिनके साथ हम रिश्तेदारियां, मोहब्बतें, अकीदतें और गिरिया उजारी और फलाना और टमकाना करते हैं, कोई हया ही रख लो। हाल देखो मुल्क का, 1500 साल पुराना मैसेज क्या कहा? दजला के किनारे कुत्ता भी भूखा रह गया। अब सूखे रावी के किनारे इंसान भूखे हैं। छोड़ो। हसन साहब, नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकशाफ किया कि अवाम को बिजली के ज़्यादा बिल भेजे गए। लेस्को में 83 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग हुई। 300 यूनिट वालों को भी ज़ायद बिल भेजे गए। अवाम को फौरी रिलीफ फराहम किया जाएगा। क्या कहेंगे इस पे? मैंने क्या कहना है, मतलब देखो मेरा हाल क्या है। बेसिकली मेरा प्रोफेशन है, मैं बक करनी होती है। क्या कहना है मैंने? ये मेरी कैफियत एक ऐसे आदमी की है जो हल्लाकू के ज़माने में या वो तातारियों के ज़माने में बगदाद का शहरी था।
جب انہوں نے تباہی مچائی ہے، تاتاریوں نے جو بغدادیوں کے ساتھ کیا ہے، اس پہ میرے جیسا اس زمانے کا بندہ وہ کیا کہتا، اس پہ کیا کہنا، اس پہ کیا کہنا؟ 83 کروڑ یونٹس، یہ کون بدبخت ہیں؟ سزائیں کن کے لیے ہیں اس ملک میں؟ بھٹو کے لیے پھانسی ہے، ان کے لیے ضمانت ہے، کیا ہے یہ؟ کوئی کسی بندے کا خیر یہ نفسیات ہی دیکھ لو. یہ نواز شریف نے نہیں کہا تھا کہ اگر میرے احساس میں میری آمدنی سے زیادہ ہوئی تو کسی کو کیا؟ کوئی اس پیمانے پہ پرکھو تو یہاں تو میرا خیال ہے 5% لوگ بچیں گے، اور وہ بھی سیلریڈ ہوں گے، جن کا ٹیکس پیڈ ہوگا، یہ وہ سارا کچھ آن ریکارڈ ہوگا، ختم. باقی کون ہے؟ وہ کون ہیں جو باہر جا کے جائیدادیں خریدتے ہیں، فلانا کرتے ہیں، یہ وہ لیگل انکم ان کی ہوتی کچھ نہیں. کبھی کسی نے سوچا یہ کہ ایک ایس ایچ او ہے وہ اپنی انکم میں زندہ کیسے ہے؟ ختم. بجلی کے بل، سستی روٹی، یہ کیا بڑا اس پہ کیا کہنا کھونا ہے؟ کچھ نہیں، کہہ لیا جو کہنا ہے. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں صاحب. نقوی اگر کوئی معجزہ دکھا دے، اس نے ایک منٹ محسن نقوی کو لیٹ می پے ہم ٹریبیوٹ، اس نے کم سے کم عرصے میں جو کچھ اس نے کیا یہاں، اسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا. میں اگر اس کا ذکر نہ کروں تو کمینگی کروں گا. میں سڑک پہ نکلتا ہوں، مجھے سکون ملتا ہے. کس بات میں؟ یہ سگنل فری کرنے کا مطلب ہے کروڑوں روپے کا فیول سڑکوں پہ پھک جاتا ہے. 3 بار وہ سگنل چینج ہوتے ہیں، گاڑیاں رکی ہوئی، فلانا ٹمکانا، فیول برباد ہو رہا ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے. پھر وہ جو 92 توڑے گا اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ یہ بنیادی قسم کی جو باتیں ہیں ان پہ توجہ دو اگر کچھ کرنا ہے، لیکن نہیں ہونا، چونکہ ہمارا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو حل ہو سکے. لانگ ٹرم کے علاوہ آبادی ہے، پورا پاکستان کٹھا ہو کے زور لالا ہے، راتوں رات پہ نہیں. اتنی تو ایجوکیٹ کرنا پائے گا، قانون بنانے پہن کے ان کو انفورس کرنا پڑے گا. جو چائنیز نے کیا تم نہیں کر سکے، تمہارے بعد ایجاد ہوا، وہ سپر پاوری کے چکر میں ہے. تم بھی اٹھائے مانگے پھر رہے ہو. چھچتی روٹی کچکول، وزیر اعظم کہندا کہ جی بغیر کچکول دے بھی جائیے تو اگلے کہن گے نہیں کتے لکویا ہوئے گا. میں نہیں کہہ رہا، تہاڈا وزیر اعظم کہہ رہے ہیں. حسن صاحب، بلاول بھٹو نے ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر کہا کہ قائد عوام 45 سال بعد بھی قبر سے حکومتیں بنا اور گرا رہے ہیں. وہ قبر میں ہے نہیں. بلاول نے بات اچھی کی ہے، لیکن وہ چونکہ بچہ ہے ابھی اور اس کو فہم نہیں ہے. اگر اس نے بلے شاہ کو پڑھا ہوتا، بلے شاہ سا مرنا نہیں، گور پیا کوئی اور. کچھ لوگ ہیں جو تختہ دار پہ زندہ ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو اپنی زندگیوں میں لاشوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں. سامنے لگے پھرتے نے، ادھر ادھر تکے کھانتے پھرتے ہیں، منہ لٹکے نے، ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، نہ سار ہے نہ پیر ہے. وہ ایک وزیر کہہ رہا ہے کہ بھی اپنی پارٹی کے خلاف اس طرح کی باتیں نہ کرو. وہ بھائی بات تو وہ 100%، دیکھو بات سنو. میں بعض اوقات سوچتا ہوں کہ آج سے کچھ 100 سال بعد یہ ہمارا اس طرح کا کام ہے. وہ میری 15 سال 14 سال پرانی کو ویڈیوز پھیل جاتی ہیں. تو میں بعض اوقات سوچتا ہوں کہ سندھ میں جتنے فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا آج سے 50 سال بعد، 100 بھی نہیں، کہ کس مزار پہ زیادہ رونق ہوتی ہے. سنو کیوں؟ وقت سنو بالنگ کرتا ہے اس طرح کی چیزوں کی. غلط ہوگا نفرت میں، یزید کے نام پہ لوگ تھوکتے ہیں. محاورہ بن چکا وہ کیا ٹیپو کا وہ پتہ نہیں کیا صادق جعفر صادق، کیا میر جعفر، ان کے ساتھ نفرت 7ویں آسمان پہ وقت کے ساتھ ساتھ. ٹیپو کے لیے محبت اور احترام، یہ ہوتا ہے. تو بھٹو کا مدار میرا خیال ہے سندھ کے مقبول ترین. دیکھو فزیکل ڈیتھ کی کوئی اوقات نہیں، چونکہ یہ آنی ہی آنی ہے، اس سے مفر نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ جو کہتے ہیں موت سے کس کو رستگاری ہے، آج تم کل ہماری باری ہے. تو اس میں اصل بات تو زندگی ہے ہی یہ.
देखो भुट्टो के नाम पे लोग आज भी सदके बारी प्यार मोहब्बत ये वो, पंजाब में उनके साथ जो कुछ हुआ वो जालसाजी थी, बदमाशी थी। अच्छा, अब बेटी 2 मरतबा वजीर आजम, अच्छा दामाद दूसरी बार सदर, नवासा यंगेस्ट फॉरेन मिनिस्टर, नवासी बिला, अच्छा व्हाट इज दिस, इनका हाल क्या है? यास्मीन राशिद कह रही है वे चेक कराओ जरा, देखो की बने हैं बब्बर शेर दा। अच्छा, अब और उधर देखो जयाउल हक का बेटा, को नाम याद है? कहाँ होता है आजकल? जोजी भाईजान की शक्ल याद है? पूछो किसी ने, अरे वो क्या इजाजुल हक है जो भी उसका नाम है, लोगों से पूछो, बिलावल भुट्टो का पूछो, बच्चे बच्चे को पता होगा। बख्तावर का पूछो, जानते होंगे। वो जो अभी खातून अव्वल छोटी जो बच्ची बनी, क्या बात है, यही होता है। हाँ सुभान अल्लाह, सियासी पैदावार ज़िया की असली और नकली सारी रंदा दरगाह अपने अंजाम की तरफ। सगे बेटे को जानता ही कोई नहीं, उसका पता ही किसी को नहीं, वो रोता फिर रहा, मैं पीटीआई में था, फिर उधर निकल गया, कभी उधर बढ़ गया, कोई कुछ भी नहीं। भुट्टो सिंबॉलिक बात है, जिंदा है भुट्टो, जिंदा है, सिंबॉलिक है तो जिंदा और क्या होता है? दुनिया की बेशुमार शख्सियात, मैंने उनको कभी आमने सामने नहीं देखा, तो इसी तरह बहुत से जिंदा लोग भी होते हैं जिनको आप आमने सामने नहीं मिलते, लेकिन वो फर्क ही नहीं पड़ता। हर फील्ड में इस तरह के लोग होते हैं। ये क्या बात हुई? मैं तो नहीं बिल क्लिंटन को जानता ना देखा है, तो इसका मतलब है वो अल्लाह माफ करे वो मर गया? नहीं, वो जिंदा है, लेकिन मैंने उसको छुआ नहीं, देखा नहीं, सुना नहीं, खत्म हो गई बात। भुट्टो की तकरीर, मैं भुट्टो को आज भी देखता हूँ, उसकी तकरीरें चलाते हैं, उसकी आवाज़ सुनता हूँ, उसका चेहरा, उसके जेस्चर्स, उसकी हर चीज़ देखता हूँ। और क्या होती है ठीक है, जिंदगी इसको कहते हैं। ये तो यहाँ जो कबूतर है मेरे सामने तीतर फिर रहे हैं, ये सारे जिंदा हैं। चलो